अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूं इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। लाहौर पुलिस की शानदार कम्युनिटी पुलिसिंग। हंजरवाल पुलिस की कार्रवाई। एक रोज कबल हंजरवाल के इलाके से लापता होने वाली 14 साल महजबीन को तलाश कर लिया गया। लड़की की वालिदा ने थाना हंजरवाल में अपनी ज़हनी माजूर बेटी की गुमशुदगी की इत्तला दी थी, जिस पर SHO हंजरवाल ने कार्रवाई करते हुए CCTV फुटेजेस और दीगर जराये से लड़की को तलाश कर लिया। लवाहिकीन ने पुलिस की काविशों को सराहते हुए SHO और उनकी टीम का शुक्रिया अदा किया। जराइम के कंट्रोल के साथ कम्युनिटी पुलिसिंग को फरोग दिया जा रहा है। जमीयत उलमा इस्लाम जिला सोबतपुर के शोरा का इजलास जेर सदारत हाजी समंदर खान खोसा अमीर जमीयत उलमा इस्लाम जिला सोबतपुर में मुनक्किद हुआ। इजलास में 25 अक्टूबर को कोयटा में तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में शिरकत और 5 दिसंबर को सूबाई जमात के दौरे के हवाले से मुशावरत की गई और इजलास में नैब की जानिब से मौलाना के नोटिस के हवाले से कहा गया कि यह नोटिस जाली है और हम इसको नहीं मानते और कामयाब आल पार्टी कॉन्फ्रेंस की वजह से हुकूमत बौखलाहट का शिकार हो गई है। इजलास में नायब अमीर मौलाना इफ्तिखार अहमद खोसा और जनरल सेक्रेटरी हाजी सोमर बुगटी और दूसरे शरका भी शरीक थे। 6 दिन पहले सीनियर सहाफी साजिद बलोच के ऊपर वगन पुलिस की तरफ से वकील अली हसन की ऑफिस से किताब चोरी होने की झूठी FIR दर्ज की गई थी, जिसके बाद सहाफी साजिद बलोच अपने वकील मजहर मगन की मारूफत से कमर सेशन कोर्ट में जमानत के लिए दरखास्त दायर की, जिस पर सेकंड एडिशनल जज नदीम बदर काजी ने 30,000 रुपए की जमानत मंजूर की। इस मौके पर सीनियर सहाफी साजिद बलोच ने बताया, कुछ दिन पहले समाजी बुराइयां और बदअमनी के खिलाफ खबरें चलाई थी, जिस वगन पुलिस के SHO ने संगीन नताइज भुगतने की धमकियां दी थी, जबकि फोर मार्केट पहले फ्लोर पे वकील अली हसन मुगैरी की ऑफिस से किताबों की चोरी के झूठे मुकदमे में फंसाया गया है और अदालतों से हमेशा इंसाफ मिलता है और हमें उम्मीद है कि अदालत मेरे साथ भी इंसाफ करेगी। तंगवानी शहर में आज गुज़श्ता 3 रोज कबल खलीफो सदरानी के कातिलों की गिरफ्तारी न करने की वजह से आज SUP के कारकुनान की जानिब से बोहटाई कॉलोनी पुलिस के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। जो रैली तंगवानी माशाल्लाह होटल से लेकर जाफराबाद रोड से शहर के मुख्तलिफ चौकों चौराहों से होती हुई बस स्टैंड पर एहतताम पजीर हुई और वहां एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। मजीद देखते हैं मोहम्मद अली बलोच की इस रिपोर्ट में। कुछ दिन कबल गांव गुलाम नबी सुंदरानी में चोरों के हाथों डकैतियों के हाथों कत्ल होने वाला खलीफा सुंदरानी को इन डकैतियों को सरेआम चौक पे फांसी दिया जाए। उसके हम यही कहना चाहते हैं SP साहब के जो खलीफा सुंदरानी के खून से इंसाफ किया जाए। करते हैं कि नाजायज कत्ल हुआ यहाँ पर, इतने छोटे छोटे मासूम बच्चे 2-2, 3-3 साल के उनके बच्चे हैं, उसको बराए मेहरबानी करे उसके मसले को। तंगवानी के SUP के कारकुनान का कहना था कि IG सिंध DIG लड़काना और SSP कश्मीर से मुतालबा किया है कि खलीफो सुंदरानी के कातिलों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करके उनके मासूम बच्चों को इंसाफ फराहम किया जाए। कैमरामैन मोहम्मद याकूब के साथ मोहम्मद अली बलोच 47 न्यूज़ तंगवानी। चीफ जस्टिस ऑफ बलोचिस्तान हाई कोर्ट जमाल खान मंदुखैल ने सर्किट हाउस सिब्बी में कला की जानिब से दिए गए पुरवकार तकरीब में खिताब करते हुए कहा कि जब हम किसी का मसला हल करते हैं तो हुकूमत समझती है कि हम हुकूमत इख्तियारात में मुदाखलत करते हैं। हमें कोई शौक नहीं कि हम किसी के इख्तियारात में मुदाखलत करें। हमारे अपने कई मसाइल मुकद्दमात समेत इशूज हैं कि हम किसी और के कामों में मुदाखलत करते रहे। उन्होंने कहा कि क्या हाई कोर्ट सिर्फ 2 अफराद के दरमियान झगड़ों का मसला या किसी जमीन के कब्जे का फैसला करे? नहीं, बल्कि हाई कोर्ट के 2 किस्म के इख्तियारात हैं, एक जुडिशल और इंतजामी इख्तियारात। जुडिशल इख्तियारात में हम 2 अफराद के दरमियान लड़ाई झगड़ों समेत दीगर मसला मसाइल को हल करके इंसाफ फराहम करें, लेकिन जहां पर बुनियादी हुकूक जिसका जिक्र मुल्की कवानीन में है वो बुनियादी हुकूक पर इस पर कोई समझौता नहीं हो सकता, क्योंकि मुल्की आइन और कानून में हमें पाबंद किया है। हमारी जिम्मेदारी उस वक्त आती है जब एक सरकारी ऑफिसर, इदारा और हुकूमत अपने वो जिम्मेदारी की पाबंदी नहीं करेगी। तो आइन के आर्टिकल 199 में लिखा है कि हम वो पूछ सकते हैं किसी भी शख्स के 2 लफ्ज़ी दरखास्त में, चाहे वकील हो या ना हो, अगर हमारे सामने दरखास्त की सूरत में वो बात आ जाए तो हम वो पूछ सकते हैं और वो तमाम इख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई गलत फहमी में ना रहे कि वो अपनी जिम्मेदारी पूरी ना करे और अपनी आईनी जिम्मेदारी से तजावुज करे और हम पूछ भी नहीं सकते। उन्होंने कहा कि हमें अफसोस इसलिए होता है कि ये इख्तियारात हम बहुत कम इस्तेमाल करते हैं और ये इख्तियारात उस वक्त इस्तेमाल करते हैं जब सरकारी ऑफिसर, इदारा और हुकूमत अपनी जिम्मेदारी क्यों पूरी ना करते। उन्होंने बताया कि इंसाफ की फराहमी हमारी जिम्मेदारी
ذمہ داری ہے. ایک زمانہ تھا جب لوگ انصاف حاصل کرنے کے لیے کوئٹہ جاتے تھے. اب انصاف لوگوں کے گھروں کی دہلیز پر آ گیا ہے. نا انصافی کے لیے اب ہم ہر شہر جائیں گے, نا انصافی کو کم سے کم کریں گے, اپنا آئین کردار ادا کرتے رہیں گے, چاہے انہوں نے کہا یا نہیں. میرے میر چاکر خان یونیورسٹی کا دورہ کیا اور وائس چانسلر سے ملے تاکہ لا کالج جلد از جلد فعال ہو سکے. انہوں نے کہا کہ لا کالج کو سردار چاکر خان یونیورسٹی میں لے جائے تاکہ لا کالج مکمل طور پر فعال ہو سکے. انہوں نے لیبر کوڈ کے حوالے سے کہا کہ ہمارے پاس اس وقت سبی ہب کوئٹہ لورا لائی گوادر میں لیبر کوڈ ہے. میرے اختیارات میں ہے کہ ہم لیبر کوڈ کے اختیارات سیشن جج کو دیں گے. حکومت کے حوالے سے بات چیت کر کے اس مسئلے کا حل ممکن بنائیں گے. باقاعدہ لیبر کوڈ کے اختیارات سیشن جج کو دینے کا اعلان کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ بلڈنگ کی کمی ہے, اس کو بھی دور کرنے کے لیے اب نئی بلڈنگ بن رہی ہے. جہاں پر عدالتی نئی بلڈنگ بنتی ہے تو پرانے بلڈنگ کو ہم تعلیم اسکولوں کو دیتے ہیں. ATF کی عمارت کو کسی پرائمری مڈل ہائی اسکول کے لیے وقف. ناصر سلمان وزیر اعلیٰ شکایت سیل نے پیاف فاؤنڈر الائنس کو ووٹ دے کر یقینی بنایا اور ان کو مبارکباد دی. میاں سلمان شعیب کوآرڈینیٹر گورنر پنجاب کا لاہور چیمبر کے حوالے سے الیکشن کے موقع پر اہم پیغام اور حکومتی کارکردگی کے حوالے سے اہم پیغام. آئیے آپ کو بھی سنواتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی جیسے کہ آپ نے مجھ سے پوچھا, جو اس وقت لاہور چیمبر آف کامرس کا الیکشن کل آ رہا ہے جی, اور اس کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ مجھے تو امید ہے کہ جس طرح پاکستان کے اندر چینج آیا ہے اس طرح لاہور چیمبر کے اندر بھی چینج آئے گا. اب اصل نمائندگان جو ہیں تاجران کی, ان کو حقیقی حکومت ملے گی اس جگہ پہ. تو میں امید کرتا ہوں لاہور چیمبر کے ووٹر سے بھی کہ وہ کل وہ تبدیلی کے لیے ووٹ دیں گے. لاہور بزنس مین فرنٹ ایک اچھا پینل ہے جی, اس کے اندر میں امید کروں گا کہ 9 اور 10 نمبر امجد صاحب اور میاں جوید علی صاحب خاص طور پہ تبدیلی کا ایک نشان بھی ہیں. اور تمام ووٹروں سے میری درخواست ہے کہ وہ لاہور چیمبر کے اندر تبدیلی کے لیے ووٹ ڈالیں تاکہ دکانداروں کے حقیقی نمائندوں کو وہاں پر جو ہے نمائندگی مل سکے. اس کے بعد آپ مجھ سے پوچھیں ملکی حالات کے اوپر بات اور جو گورنمنٹ کی موجودہ صورتحال ہے اس کے اوپر معاملات. اس وقت جی دیکھیے کہ ہمارے جو ملکی حالات ہیں وہ اب الحمدللہ مختلف کی طرف جانا شروع ہو چکے ہیں. پاکستان کی اکانومی اسٹیبل ہو گئی ہے. خان صاحب کی خاص طور پہ یہاں بہت ایسے دوست ہوں گے جو تعریف نہیں کریں گے. میرا خیال ہے وہ صرف اور صرف اپنی کم ہمتی اور کم نظری کے صرف ثبوت دیں گے. جس طرح پوری دنیا کے اندر کرونا کے بعد جو اکنامیکلی حالات تھے اس کا جس طرح خان صاحب نے خوبصورت طریقے سے مقابلہ کیا, اس کی سب سے بڑی اگزامپل آپ کے سامنے ہے. انڈیا کے جو حالات ہیں, اس کی اکانومی کے جو حالات ہیں, امریکن اکانومی کے جو حالات ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں. پاکستان جیسا ملک جس طرح اپنے پیروں پہ کھڑا رہا اور یہاں لوگوں کے ساتھ ہم نے جو ان کے معاملات بزنس سے ریلیٹڈ جو معاملات تھے ان کو کس طرح کور اپ کیا, اس کی سب سے بڑی اگزامپل آپ کے سامنے ہے. پچھلے دنوں آپ کو یاد ہوگا کہ جو ورلڈ رینکنگ کے اندر خان صاحب کو جس طرح رینکنگ ملی ہے اسپیشلی کرونا کے معاملات کے اوپر اور اکنامیکلی معاملات کے اوپر, وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. پنجاب کے اندر جو معاملات چل رہے ہیں الحمدللہ پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ ترقیاتی کاموں کی طرف گامزن ہے جی. اور کمشنر صاحب بھی نئے آگے 8 ارب روپے کے قریب تقریباً ڈیولپمنٹ فنڈ ہے لاہور کا, اور جو آرنج ٹرین ہے اس کے بھی نیکسٹ منتھ ہم اس کی طرف جا رہے ہیں, اس کو چلانے کی طرف جا رہے ہیں. اور اکنامیکلی جو ہماری مارکیٹس کے حالات ہیں وہ بھی اب بہتری کی طرف جا چکے ہوئے ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان انشاءاللہ تعالیٰ ایشین ٹائیگر ہونے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پوری دنیا کے اوپر بھی اب ایک نقشہ تبدیلی کی طرف جا رہا ہے, کیونکہ پاور کوریڈورز چینج ہو چکے ہیں اور یہ آپ کے سامنے موجودہ حالات کے اوپر حکومت کی جو پالیسیز ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. اس کے اندر بہت سارے معاملات ہیں. اب ہم انشاءاللہ تعالیٰ گورنمنٹ جو ڈسٹرکٹ انتخابات ہیں اس کی طرف جانا شروع ہو گئی ہے. لوکل باڈی سسٹم جو ہے وہ آپ کے سامنے انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے. ڈائریکٹ الیکشن ہے جس کے اندر ڈائریکٹ میئر کا انتخاب ہوگا جو پاکستان کا ایک تاریخی الیکشن ہوگا, جس میں ایک عام آدمی اپنا حق رائے دہی استعمال کرے گا اور میئر اپنا منتخب کرے گا. تو یہ وہ حقیقی تبدیلی تھی جس کا ذکر خان صاحب اپنی تقاریر میں کیا کرتے تھے. اب وہ عملی طور پہ آپ کو نظر آنا شروع ہو گیا. بہت شکریہ. سماجی کارکن عدیل شہزاد اور چودھری عبد الماجد نے بھی ان کے پیغام کو سراہا. پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ نوشہرہ ورکہ کا قیام
चौधरी बशारत अली डोगर, कन्वीनियर पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट नौशहरा वर्का की जेर सदारत मकामी वर्कर सहाफियों का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें इत्तफाक राय से इकबाल सदीक सिद्धू को सदर, मिर्जा खादिम हुसैन बेग को जनरल सेक्रेटरी, तैयब मुआविया उलग को ज्वाइंट सेक्रेटरी, हसन मुज्तबा जैदी को इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी और अब्दुल सत्तार अनीस को फाइनेंस सेक्रेटरी मुंतखब किया गया। इस मौके पर नौ मुंतखब सदर इकबाल सदीक सिद्धू ने कहा कि PFUJ मुल्क भर के सहाफियों की नुमाइंदा तंजीम है जो हमेशा से सहाफियों के मसाइल के हल और उनके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशा है। इंशाअल्लाह हम तमाम वर्कर सहाफियों के फराइज की राह में हाइल रुकावटें दूर करने की भरपूर कोशिश करेंगे। इजलास में अब्दुल जलील, मोहसिन हसन, इमरान हैदर बुखारी, राशिद अशरफ, चौधरी अंसर अली, अवैस मुनीर, साजिद इकबाल, जावेद वारिस डोगर और आमिर हजरा ने भी शिरकत की। सेक्रेटरी फूड बलोचिस्तान नूर अहमद परकानी ने कहा कि गंदम और आटे की बढ़ती हुई कीमतों के बायस सूबाई हुकूमत ने अवाम को सस्ता और मयारी आटा फराहम करने का सिलसिला शुरू कर दिया है, जिससे सूबे के गरीब आवाम को रिलीफ मिलेगा। महकमा फूड की जानिब से 20 किलो आटा थैला सिर्फ 950 रुपए में दिया जाएगा। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने सिब्बी में महकमा फूड की जानिब से सस्ता आटा सेल प्वाइंट की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए किया। इस मौके पर PS2 मिनिस्टर यूसुफ जैम्स, डेप्यूटी डायरेक्टर फूड सिब्बी डिवीजन शाकिर इसहाक, असिस्टेंट कमिश्नर सिब्बी मीर इस्माइल मेंगल, मीर सलीम गशकोरी और दीगर मौजूद थे। सेक्रेटरी फूड बलोचिस्तान नूर अहमद परकानी ने कहा कि बलोचिस्तान में गंदम और आटे की ज्यादा कीमतों को देखकर वजीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान और मिनिस्टर फूड सरदार अब्दुल रहमान खैतरान समेत सूबाई हुकूमत ने फैसला कर लिया है कि अवाम की बुनियादी जरूरतों को पूरा करने के लिए सस्ता और मयारी आटा हर शहर तक पहुंचाया जाएगा। तो इस सिलसिले में हमने कोशिश की है कि बलोचिस्तान के 15 अजला में सस्ता और मयारी आटा कम निर्खों पर देने का आगाज कर दिया है ताकि आवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ फराहम किया जा सके। महकमा फूड की जानिब से 20 किलो आटा थैला सिर्फ 950 रुपए में शहरियों को दिया जा रहा है, जबकि बाजार से बहुत कम कीमत में मयारी और सस्ता आटा फराहम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जिला सिब्बी में ये पहला सस्ता आटा सेल प्वाइंट का बाकायदा आगाज कर दिया है और अगर जरूरत पड़ने पर मजीद प्वाइंट भी आवाम की सहूलत के लिए बनाए जाएंगे। उन्होंने कहा कि सूबाई हुकूमत और महकमा फूड की बुनियादी मकसद ये है कि स्टेबल फूड है ये शहरियों तक पहुंचाना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा रिलीफ फराहम करना है। उन्होंने कहा सिब्बी में महकमा फूड की जानिब से गरीब आवाम में सस्ता और मयारी आटा फराहम करने का सिलसिला जारी रहेगा। कसूर के इलाके बम्बा कला में पीर अली हुसैन गिलानी के उर्से पाक की तकरीबात शुरू हो गई, जिसमें 27 तारीख को चराग और 28 तारीख महफिल समा होगी, जिसमें कवाल ज़ेगम अब्बास अपने फन का मुजाहिरा करेंगे। शहजादा नशीन सैयद अली शेर गिलानी, साहबजादा सैयद बहावल शेर गिलानी, साहबजादा सैयद गिल शेर गिलानी, साहबजादा सैयद औन मोहम्मद गिलानी, साहबजादा सैयद औस अली गिलानी, मेहमानी खुसूसी सरदार साजिद डोगर उफ मत्ता फारूक, हांस ऑफ बम्बा कला, राव अल्ताफ शराफत जट, जाफर सादिक डोगर, मेहर वारिस महफिल की ज़ीनत होंगे। अमीर जमात इस्लामी सूबा पंजाब जनूबी राव मोहम्मद जफर की ओट शरीफ में प्रेस कॉन्फ्रेंस मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए सूबाई सदर राव मोहम्मद जफर ने मौजूदा हुकूमत को सख्त नुक्ताचीनी का निशाना बनाया। उनका मजीद कहना था कि हुकूमत ने इलेक्शन से पहले जो वादे किए थे वो सब झूठे थे। हुकूमत ने आवाम को महंगाई बेरोजगारी के अलावा कुछ नहीं दिया। हुकूमत ने तालीम सेहत में कुछ नहीं किया। ज़राअत में आवाम को कोई रिलीफ नहीं दिया। सब्सिडी के नाम पर किसानों से धोखाधड़ी हुई। आवाम पर बिजली गैस पेट्रोल मसनूआत में बेबहा इजाफा करके आवाम का जीना हराम कर दिया है। आवाम खुदकुशी करने पर मजबूर है। उनका मजीद कहना था कि कोरोना पर सियासत कर रही है। स्कूलों में पाबंदी जबकि दीगर जगहों पर SOPs नजर नहीं आती। हुकूमत तालीम दुश्मन पॉलिसी पर अमल पैरा है। उनका मजीद कहना था कि जमात इस्लामी मुल्क की वाहिद जमात है जिस पर किसी किस्म का कोई करप्शन का इल्जाम नहीं। जमात इस्लामी हकीकी मानों में पाकिस्तान की तरक्की की जामिन है। मलिक खालिद। जोही पुलिस मुनशियात जुआ फहाशी की मंथली हासिल करने तक महदूद। जराइम पेश अफराद ने SSP दादो से थाना ठेके पर ले लिया। दिन दिहाड़े कार्रवाइयां। जोही थाना की हुदूद में 10 मिनट में 28 मोटरसाइकिल्स, लाखों रुपए नकदी, मोबाइल सेट से मकामी लोग महरूम। शहर के सियासी समाजी शहरी तंजीमों का SSP दादो SHO हेड मुकर्रर जोही थाना के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा करके शहर का गश्त करने के बाद 4 घंटे थाने के सामने धरना दिया। इस मौके पर मुजाहिरीन कुर्बान खोखर, शौकत बाहोटा, हाशिम खोसा,
ایوب خان لغاری، عثمان رودنانی، خمیس و پنہور دیگر نے بتایا ہے کہ شہر گرد و نواح میں دن دہاڑے جرائم پیشہ افراد کی لوٹ مار، ڈکیتی، رہزنی، موٹر سائیکل، نقدی، موبائل چھین کر فرار ہونے کے باوجود جوہی تھانہ پولیس خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ امن و امان کی بگڑتی صورتحال کے باعث شہریوں کے بار بار احتجاج کے باوجود ایس ایس پی دادو نوٹس لینے کے بجائے خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ جوہی تھانے پر تعینات ایس ایچ او ہیڈ مقرر شہریوں کا تحفظ کرنے کے بجائے پی پی کے بوتاروں کی سلامی غلامی تک محدود ہے، جس سے شہریوں کا جینا محال ہو گیا ہے۔ 10 روز میں جرائم پیشہ افراد کی اتنی بڑی کارروائیوں کے باوجود پولیس اقدامات اٹھانے کے بجائے خاموش ہے۔ تھانے کو جرائم پیشہ افراد کو ٹھیکے پر دینے سے روزانہ کارروائیاں بڑھنے لگی ہیں۔ انہوں نے چیف جسٹس پاکستان، وزیر اعظم، آرمی چیف، گورنر، وزیر اعلیٰ سندھ سمیت دیگر اعلیٰ حکام سے نوٹس کا مطالبہ کیا ہے۔ کاچھو یوسے پٹگل محمد پہ حکومت کی جانب سے کوئی بھی ترقیاتی کام نہیں کیا گیا۔ یوسی کے اندر صحت، پانی، سڑکیں صرف نام کی ہیں۔ یوسی کے اندر صفائی کا نظام کچھ بھی نہیں ہے۔ ایڈمنسٹریٹر کی نااہلی کے باعث سارے گاؤں کچرے کا ڈھیر بنے ہوئے ہیں اور کسی بھی گاؤں میں پینے کا صاف پانی کا نظام درہم برہم ہے اور صفائی کا نظام نہ ہونے کی وجہ سے کتنی خطرناک بیماریاں پیدا ہونے لگی ہیں۔ یوسی کے اندر بجلی کا بحران بھی عروج پر ہے اور 6 ماہ سے قبل بجلی بند ہے اور سبھی گاؤں کی سڑکیں بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جس کی وجہ سے عوام کو آنے جانے میں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جوہی کاچھو نوائی گاؤں ہیرو خان کی علاقہ مکینوں میں رئیس پسند لغاری، مولوی شریف لغاری، الہڈیٹو کووریجو اور دیگر مظاہرین نے احتجاج کرتے ہوئے کہا یہ کہ یوسی کی ہر ماہانہ بجٹ 5 لاکھ تھی، وہ سابقہ یوسی چیئرمین ہڑپ کر لی تھی۔ اب یوسی کا ایڈمنسٹریٹر گھر ہی نیند سو رہا ہوا ہے اور یوسی میں کوئی بھی بجٹ خرچ نہیں کر رہا۔ یوسی کے اندر جتنے بھی اسکیمیں حکومت کی طرف سے منظور کی گئی ہیں وہ یوسی ایڈمنسٹر کام کرنے کی بجائے اپنا بینک بیلنس اور اپنی جیب بھرنے میں مصروف ہے۔ یوسی کے اندر کتنے ہی اسکول ہیں وہ سارے بند پڑے ہیں۔ 18 سالوں میں ہزاروں کی تعداد میں معصوم بچے اور بچیاں تعلیم جیسے زیور سے محروم ہیں اور سالوں سے بند پڑے اسکول منہدم ہو گئے ہیں، مگر کاغذی کارروائی میں سب کچھ چل رہا ہے۔ ایس ایم سی فنڈ اور اسکالرشپ ہڑپ کرنے کے لیے اسکول کے بلڈنگ کو یہاں الیکشن اور شادی ولیمے اور جوئے کے اڈے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ جوہی کاچھو یوسی پٹ گل محمد کی پولنگ اسٹیشنوں میں الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی کامیاب ہوتی ہے اور یوسی پٹ گل محمد کو پی پی کا گڑبڑ کیا جاتا ہے۔ غرض افسوس کی بات یہ ہے کہ ایم این اے دادو رفیق احمد جمالی کی طرف سے کوئی بھی ترقیاتی کام نہیں کیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز۔